वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब की हिदायत के मुताबिक इसको हमने इसकी तमाम ऑक्शन को कंटिन्यूसली लाइव रखा। यहाँ पे इस हॉल में जहाँ आप मौजूद हैं वहाँ पे तमाम जो हमारे पार्टिसिपेंट्स थे उनके विजुअल्स भी लाइव नशर होते रहे। और इसी तरह से जो पाकिस्तान टेलीकॉम अथॉरिटी ने अपना कंट्रोल रूम बनाया हुआ था वहाँ पे भी लाइव मॉनिटरिंग होती रही और इसको मीडिया ने भी थ्रू आउट लाइव नशर किया। और ये वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब की ख़ास हिदायत थी कि इस ऑक्शन को उसकी ट्रांसपेरेंसी के लिए इंश्योर कराने के लिए इसको, जैसे पिछली कुछ ऑक्शंस हुई PIA की हुई, अब ये ऑब्वियसली ये थोड़ी डिजिटल ऑक्शन थी, उससे थोड़ी मुख्तलिफ थी, लेकिन हमने फिर भी इसको मुकम्मल तौर पे कोशिश करके मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग की ने इसको इंश्योर किया कि इसको हम मुसलसल लाइव रखें। सो इसमें मैं एक बार फिर शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। ऑनरेबल मिनिस्टर यहाँ मौजूद हैं, चेयरमैन PTA उनकी पूरी टीम का, हमारे कंसल्टेंट्स मौजूद हैं, हमारे जो इंडस्ट्री पार्टनर्स यहाँ पे हैं जो इस ऑक्शन का हिस्सा थे। और अभी रिज़ल्ट्स तो ऑनरेबल ये जो हमारे चेयरमैन साहब हैं ये अनाउंस करेंगे। मैं बस सिर्फ इतना कहना चाहूँगी कि जैसे मैंने पहले कहा कि 2014-16 में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की क़यादत में पाकिस्तान जो है वो 3G और 4G के दौर में दाखिल हुआ था और उसकी मदद से जो आज हम पाकिस्तान की टेक इंडस्ट्री देख रहे हैं, डिजिटाइजेशन देख रहे हैं, अगर उस वक्त वो ऑक्शन ना होती तो आज हम इस लेवल पे ना पहुंच पाते। और आज पाकिस्तान की तारीख़ का मैं समझती हूँ कि एक अहम तरीन दिन है कि ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब की क़यादत में एक होल ऑफ गवर्नमेंट अप्रोच से आज जो 600 मेगाहर्ट्ज़ का स्पेक्ट्रम ऑक्शन हुआ और उसके अंदर जो नताइज आएंगे वो चेयरमैन साहब आपको बताते हैं। मगर इससे ना सिर्फ हमारी 274 मेगाहर्ट्ज़ पे जो हमें एक स्पेक्ट्रम स्टार्व्ड हम कंट्री थे, एक हम बिल्कुल चोकिंग पॉइंट पे थे और हमारे रीजन में हमारा लोएस्ट था जो स्पेक्ट्रम अवेलेबिलिटी थी। इस ऑक्शन के बाद हम मीडियन से इंशाल्लाह ऊपर भी चले जाएंगे और इसी तरीके से हमारा जो एक इंटरनेट का एक्सपीरियंस है वो 3G 4G का आप सब का, हमारे शहरियों का जो पिछले चंद सालों में दिक्कत भी महसूस हुई, अगले चंद माह में आप फील करेंगे कि आपका इंटरनेट जो है वो बहुत बेहतर हो गया है। और इसके साथ साथ पाकिस्तान की तारीख़ में पहली दफ़ा पाकिस्तान जो है वो उन ममालिक की फहरिस्त में शामिल होगा जहाँ पे 5G अवेलेबल होगा। इस साल के आखिर पे हमारी कोशिश है कि हम पाकिस्तान के जो 5 कैपिटल्स हैं तमाम सूबों की और फेडरल कैपिटल, वहाँ पे हमारे जो सिटीज़न्स हैं, हमारी जो आवाम है, उनको हम 5G अवेलेबल कर दें। तो इसके साथ साथ मैं एक बार फिर आप सब का ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर की सपोर्ट, डायरेक्शन, डेडिकेशन का, फाइनेंस मिनिस्टर जिन्होंने स्पेक्ट्रम एडवाइजरी कमेटी लीड की और हमारे DPM जिनको वज़ीर-ए-आज़म साहब ने एक ज़िम्मेदारी दी, उन्होंने सपोर्ट किया, पूरी एडवाइजरी कमेटी जिसमें फैब था, हमारी इवन जो एक होल ऑफ गवर्नमेंट अप्रोच है जिसमें हम ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर के साथ साथ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब जो हैं वो हमारे साथ चीज़ों को स्टीयर करने में मदद करते हैं, जो रोड ब्लॉक्स आते हैं। और मैं इसमें सबसे ज़्यादा किरदार इस चीज़ का है कि वो स्पेक्ट्रम जो विकेट हुआ और अवेलेबल किया गया जो माजी में नहीं था, उसमें भी हमारी इदारों का बहुत ज़्यादा किरदार रहा। उनकी रिप्रेजेंटेशन स्पेक्ट्रम एडवाइजरी कमेटी में भी रही। इसी तरह से हमारी तमाम जो इंडस्ट्री है जिसने इस स्पेक्ट्रम में बहुत बेहतरीन किरदार अदा किया है ऑक्शन में, उनका, एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट मेरी अपनी मिनिस्ट्री, माई टेलीकॉम विंग, सेक्रेटरी IT, मेंबर टेलीकॉम जानजेब यहाँ पे मौजूद हैं, और मीडिया का जिन्होंने आज पूरा दिन हमारा साथ दिया है, यहाँ पे मौजूद रहे हैं और इसको लाइव टेलीकास्ट करने में हमारी मदद की है। आप सबका बहुत शुक्रिया। एक बार फिर आप सबको और पूरे पाकिस्तान को बहुत बहुत मुबारक कि पाकिस्तान के अंदर आज जो है ये ऑक्शन कामयाबी से हुआ और इंशाल्लाह पाकिस्तान जो है अब 5G कंट्रीज़ की लिस्ट में शामिल हो जाएगा। गुजारिश करूँगी चेयरमैन PTA से कि वो मज़ीद डिटेल्स आपको दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो मिनिस्टर ने तो सारी बातें कर ली, लेकिन मैं ऑन बिहाफ एज PTA पैमरा का, फैब का
MYT کا, ایڈوائزری کمیٹی کا، ڈیفینیٹلی گورنمنٹ کا، انڈسٹری کا جن کا آج شو تھا ایکچولی، سب کا بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. اور ہمارا کنسلٹنٹ نیرا، آئی تھنک دے ون آف دی ریناؤنڈ کنسلٹنٹ ان دی ورلڈ. آئی تھنک دیئر رول واز ویری کریٹیکل. تھینک یو سو مچ سورین اینڈ سمیر. تو میں ٹائم زیادہ نہیں لوں گا. آج جو ہمارا پہلا اسٹیج تھا راؤنڈ، اٹ واز ایلوکیشن، جو کنکلوڈ ہو گیا. ہم 3 راؤنڈس پہ گئے، آپ لوگوں کو پتہ ہے. اس وقت میں آپ کو پہلے سمرائز بتاتا ہوں کہ کتنا اسپیکٹرم اس وقت الاٹ ہو گیا ڈفرینٹ ٹیلی کام آپریٹرس کو. 700 میں ہمارے پاس 3 لاٹ تھے، جس میں سے 2 بک گئے 700 میگا ہرٹز میں سے. 2300 میں ہمارے پاس 5 لاٹ تھے، یعنی 50 میگا ہرٹز. سارا کے سارا بک گیا 100%. اور 2600 میں 2.6 گیگا ہرٹز میں ہمارے پاس 19 لاٹس تھے، دیٹ از 190 میگا ہرٹز. وہ سارا کے سارا بک گیا. اور 3500 3.5 گیگا ہرٹز جو اسپیسیفک 5G کے لیے، ان میں ہمارے پاس 28 یعنی 228 لاٹ تھے، 280 میگا ہرٹز، جس میں سے 22 لاٹ یعنی 220 میگا ہرٹز بک گیا. تو ان ٹوٹل اگر میں کہہ دوں کہ 595 میں سے 480 میگا ہرٹز اسپیکٹرم آج الحمدللہ بک گیا. اور یہ میرے خیال میں نا بہت بڑی اچیومنٹ ہے اور پاکستان کی جیت ہے میرے خیال میں. تو کنگریچولیشن ٹو انٹائر پاکستان. بہت مبارک ہوں ہم سب کو. اس سب کی میرے خیال میں کنٹریبیوشن ہے کہ آج الحمدللہ جتنا ہمارے پاس تھا 275، اس کا تقریباً 1.7% تقریباً ہم نے الحمدللہ اسپیکٹرم بڑھ گیا. اور یہ ٹیلی کام انڈسٹری کا بھی بہت شکریہ کہ انہوں نے کنجوسی نہیں دکھائی. بہت شکریہ. پرائسنگ اچھی تھی سر، اس کی ڈیفینیٹلی پرائسنگ بہت اچھی تھی. میں تھوڑا سا فردر بھی بتا دوں. اس میں سب سے پہلے زونگ میرے خیال میں بیٹھے ہوئے، انہوں نے 2600 میگا ہرٹز میں 60 میگا ہرٹز اٹھایا ہے اور 3500 میگا ہرٹز میں 50 میگا ہرٹز. سو ٹوٹل زونگ نے 110 میگا ہرٹز اسپیکٹرم اٹھایا ہے آج کے آکشن میں. یو فون وہ بھی 2 بینڈ میں گئے ہیں. 2600 میں انہوں نے اٹھایا ہے 60 میگا ہرٹز اور 3500 میں انہوں نے اٹھایا ہے 120 میگا ہرٹز. تو ویل ڈن نوید. تو انہوں نے اٹھایا ہے 180 میگا ہرٹز اسپیکٹرم. جیز ماشاء اللہ ایکسیلنٹ سر. تو انہوں نے 700 میگا ہرٹز میں 20 میگا ہرٹز اٹھایا ہے، جس پہ ہمارے پاس 3 لاٹ ہے. انہوں نے اٹھائے 700 میگا ہرٹز میں. یہ وہ اسپیکٹرم ہے جو ڈیفنس فورسز نے خالی کروایا تھا فار دی نیشن. انہوں نے 23 میں سے 50 میگا ہرٹز سے سارا اٹھایا، 50 میگا ہرٹز پوری کا پورا. 2600 میں انہوں نے 70 میگا ہرٹز اٹھایا ہے اور 3500 میں انہوں نے 50 میگا ہرٹز. سو ان ٹوٹل انہوں نے 190 میگا ہرٹز اٹھایا ہے. تو میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں. زونگ نے اٹھایا 110 میگا ہرٹز، یو فون نے اٹھایا 180 میگا ہرٹز اور جیز نے اٹھایا 190 میگا ہرٹز. اور آج کا جو پرائس ہے لاکھ ان ٹوٹل آج وہ ہے $507 ملین 507. تو میرے خیال میں الحمدللہ ہم سب کے لیے ایک خوشی کا دن ہے، ہسٹورک دن ہے. رمضان بھی ہے، کل بارش بھی ہوئی تھی. تو اللہ تعالیٰ نے فضل کیا اس قوم کے اوپر اور ابھی ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں انشاءاللہ 507 ملین ڈالر. اور اگلا جو ہمارا سٹیج ہوگا وہ انشاءاللہ پرسوں ہوگا، جس میں ان کو ہم ڈفرینٹ بینڈ انہوں نے اٹھائے ہوئے اس کے ڈفرینٹ جو لاٹ سے وہ اٹھائیں گے. وہ انٹرنل ہماری بیٹھ کے کریں گے کہ فار ایگزامپل کس نے ٹاپ آف دی بینڈ اٹھانا ہے، کس نے مڈل آف دی بینڈ، کتنے لوور آف دی بینڈ اٹھانا ہے. تو وہ سیکنڈ سٹیج ہوگی پرسوں کہ آج ہم سافٹ ویئر پہ کام کریں گے اور پرسوں انشاءاللہ یہ ہم جو سیکنڈ سٹیج ہے اسائنمنٹ سٹیج وہ انشاءاللہ ہم پرسوں کریں گے.